अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीजादा। 28 अगस्त 2023 इख्तिताम पजीर हुआ। 29 अगस्त 2023 की तरफ हम जा रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे में पाकिस्तान के अक्लमंद और दानिशमंद लोग, द वाइज मैन ऑफ पाकिस्तान ने बहुत सी ऐसी दिलचस्प चीज़ें की हैं, ये करवाई हैं, जिसे देख के इंसान उनके अक्ल दानिश पे अश अश कर उठता है और दिल चाहता है कि पूरी किताब लिखी जाए, बहुत एसेस लिखे जाएं, बहुत से थीसिस लिखे जाएं, ये साबित करने के लिए कि वाइज मैन ऑफ पाकिस्तान कितने ज़्यादा वाइज है। बहरहाल बहुत ज़्यादा चीज़ों में नहीं जाता, तीन डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रखता हूँ, फिर हम उसकी डॉट कनेक्टिंग कर सकते हैं। एक डेवलपमेंट तो वो है जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब ऑनरेबल जस्टिस आमिर फारूक साहब ने बिल आखिर उस केस की समात मुकम्मल कर ली, जिसे मुकम्मल करने के लिए पूरा पाकिस्तान दिन रात गिड़गड़ा के दुआएं मांग रहा था। इमरान खान जेल में बैठे हुए इंतजार कर रहे थे कि किसी तरह से चीफ जस्टिस साहब की समात खत्म हो जाए। मैं बोल बोल के उसके बारे में थक चुका हूँ, शर्मिंदा हूँ, कितनी ज्यादा दफा उसके बारे में प्रोग्राम या वीलॉग्स करने पड़ गए हैं। आप लोग सुन सुन के थक गए हैं। इमरान खान के वकला का भी हशर हो गया। इलेक्शन कमीशन के अपने वकील जो हैं वो बहरहाल थके नहीं थे, उनकी आज की प्रोसीडिंग देख के लगता है। लेकिन बहरहाल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने अपने फैसले को महफूज रखा। मजे की बात यह है कि जब उन्होंने उसकी समात शुरू की थी तो उन्होंने सुबह सुबह कहा कि आज हम इसका फैसला में हर सूरत सुना देंगे। बल्कि एक दिन पहले भी उन्होंने ये कहा, एक दिन पहले भी उन्होंने ये कहा, जब परवेज साहब जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील हैं वो गुम हो गए, बीमारी का पता चला उनके, तो उस वक्त भी चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया था बहुत ही जबरदस्त तरीके से कि अगर कल वो नहीं भी पेश होंगे तो हम इसकी समात मुकम्मल करेंगे और इसका फैसला हम सुना देंगे। बहरहाल आज जो समात मुकम्मल हो गई अमजद परवेज साहब की, और इसे में रखिए कि आज जो दलाइल दिए हैं 28 तारीख को, वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील अमजद परवेज साहब ने ही दिए हैं, बिकॉज लतीफ खोसा साहब और इमरान खान के वकला अपने दलाइल पहले ही मुकम्मल कर चुके थे। तो ये 3-4 घंटे में जो दलाइल उन्होंने मुकम्मल किए, उसके बाद चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने फैसले को एक बार फिर महफूज कर लिया और अब ये फैसला 29 अगस्त को दिन के 11:30 बजे सुनाया जाएगा। इस फैसले में क्या होगा और अमजद परवेज साहब ने किस किस्म के आर्गुमेंट्स दिए हैं, ये मैं थोड़ा सा अभी थोड़ी देर के बाद आपके सामने रखता हूँ। इसकी डॉट कनेक्टिंग हम करते हैं। उससे पहले हमें देख लें कि और क्या डेवलपमेंट्स हुई। इसके चूंकि पैरेलल एक सोकन की तरह का एक रिलेशनशिप चल रहा है, एक चूली दामन का साथ है शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी और उनकी इन्वेस्टिगेशन का। तो शाह महमूद कुरैशी साहब को भी दोबारा एक अदालत के सामने पेश किया गया। अच्छा, पहले ये ज़हन में रखें कि शाह महमूद कुरैशी साहब की जो इस वक्त हरासत डिटेंशन है, जो उनको रिमांड उनका लिया जाता है, जिसमें मजीद 4 दिन का रिमांड था, फिर 3 दिन का इजाफा हुआ, फिर मजीद 2 दिन का इजाफा हो गया आज के दिन में। ये रिमांड एक ऐसी स्पेशल कोर्ट और अदालत ने दिया है जो एक ऐसे कानून के तहत ऑपरेट कर रही है, द अमेंडेड ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 2023, जो असल में कानून बना ही नहीं है कभी। क्योंकि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बेचारा डॉक्टर आरिफ अलवी दुहाइयां देता फिर रहा है। उसने कई ब्लैक एंड व्हाइट ट्वीट किए हैं, कब पड़ी हुई है, तमाम अखबार इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, इदारिये लिखे जा रहे हैं। बहरहाल उसका नेट रिजल्ट ये निकलता है तमाम तहकीक का कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने इस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के ऊपर कम से कम अपने दस्तखत किए ही नहीं। जब उन्होंने अपने दस्तखत किए ही नहीं है, और चूंकि ये इस बिल की पहली रीडिंग थी, ये पहली ही दफा ये फाइल जो है कि प्रेसिडेंट के पास अप्रूवल के लिए गई थी, तो डीम्ड एसेंट का कोई तस्वर यहाँ पे नहीं है कॉमन लॉ में। जब दूसरी दफा एक बिल प्रेसिडेंट के पास जाता है, बरतानिया में बादशाह या क्वीन के पास जाता है, और दूसरी दफा उसको वापस ना करे और उसके ऊपर कोई साइन ना करे, तब उसके 10 दिन के बाद इट इज डीम्ड कि वो चीज कानून बन गई है। यहाँ ये दूसरी दफा नहीं था, ये पहली दफा था। प्रेसिडेंट ने फाइल अपने पास रख ली, असेंबली खत्म हो गई 9 अगस्त को, और लेकिन तैयारी बड़े लोगों ने, अक्लमंद लोगों ने की भी थी। उन्होंने वहां पर लिख दिया अपने कागजों के अंदर कि डीम्ड एसेंट जो है वो प्रेसिडेंट ने दे दिया। मतलब क्या है? मतलब ये है कि इन दी मज़ाहिया रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, एक कानून जो बना ही नहीं है, जिसको बादशाह यानी प्रेसिडेंट ने साइन उसके ऊपर किए ही नहीं है, बादशाह अंगूठा अपने मुंह में लेके दुहाई दे रहा है कि मैंने नहीं किए हैं, उस कानून के तहत एक स्पेशल कोर्ट बन चुकी है। उस स्पेशल कोर्ट ने पाकिस्तान के फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को गिरफ्तार किया हुआ है। वो उनका एक पसंदीदा गिरफ्तार कैदी है, जिसके फिजिकल रिमांड में ये अदालत मसलसल इजाफा करती चली जा रही है। जैसा कि मैंने पिछले कई वीलॉग्स में कहा कि पाकिस्तान में कानून को लाकानूनियत के लिए इस्तेमाल किया जाता है इन दी फनी रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। बहरहाल शाह महमूद कुरैशी साहब के फिजिकल रिमांड में मजीद 2 दिन का इजाफा कर दिया गया। इस जब वो वहां से वापस जा रहे थे अदालत से, तो शाह महमूद कुरैशी साहब को प्रेस से बात करने का मौका मिला, और चूंकि शाह महमूद कुरैशी साहब को 2 मिनट की उन्होंने बात की। अब शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो बात आपको पता बहुत ही
تمیز کے ساتھ کرتے ہیں, بہت ہی رواداری سے بات کرتے ہیں. تو انہوں نے وہاں بھی یہ کہا کہ دیکھیں مجھے انہوں نے خواہ زبردستی جو ہے یہ بات کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں, میں ان سے مکمل تعاون کر رہا ہوں, کوئی یہ ثبوت میرے سامنے لا نہیں سکے جس قسم کا انہوں نے مجھ پہ الزام لگایا ہوا ہے, لیکن یہ اس کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں اور یہ کھلم کھلا ناانصافی ہے. بہت ہی انہوں نے جو شریفانہ قسم کے ڈیسنٹ قسم کے الفاظ استعمال کیے جو کہ ایک فورن منسٹر ہی کر سکتا ہے. ڈپلومیٹک لینگویج میں انہوں نے بات کی اس اپنی جو جیل کی گاڑی ہوتی ہے اس میں بیٹھنے سے پہلے. اور میرے پاس یہ فون کے اندر وہ جو ایف آئی اے کی رپورٹ ہے, جو ایف آئی آر ہے, جس میں لکھا ہوا کیا ہے وہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. بہرحال تو شاہ محمود قریشی صاحب کے ریمانڈ میں اضافہ ہو گیا. اب خبر کیا ہے؟ خبر یہ کہ شاہ محمود قریشی صاحب سے جس قسم کی سٹیٹمنٹ حاصل کرنی تھی بھائی لوگوں نے, وہ سٹیٹمنٹ وہ دے نہیں رہے ہیں. یہ ان کو جو بھی ویڈیو فلمیں دکھائی ہیں, آڈیو سنائی ہیں, کاغذ دکھائے ہیں, اس کے باوجود شاہ محمود قریشی صاحب کو احساس ہے کہ اگر اس قسم کی سٹیٹمنٹ میں دوں گا تو میری ساری سیاست جو میں پچھلے 30-35 سال سے کر رہا ہوں اس کا تو خاتمہ ہو جائے گا دھڑام کر کے, جس طرح سے پرویز خٹک صاحب کا خاتمہ ہو گیا. اس لیے شاہ محمود قریشی صاحب نے ان کو کوئی ایسی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ نہیں دی. اور ابھی بھی کھیلنے کے لیے ان کے پاس فارمر پرنسپل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر پاکستان اعظم خان صاحب کا بیان ہے, جو 17 دن ان کو حراست میں ریٹین رکھنے کے بعد ان سے 164 کا بیانی حلفی لیا گیا ہے. وہاں پر بھی جو ٹریجڈی ہے آف دا وائز مین کی وہ یہ ہے کہ 164 کا بیان اگر اپنے خلاف کوئی شخص دیتا ہے میجسٹریٹ کے سامنے جا کے کہ میں نے یہ قتل کیا تھا, میں نے سر پھاڑا تھا, میں نے ریپ کیا, میں نے چوری کی تھی گاڑی, تب تو وہ ٹھیک ہوتا ہے. لیکن اگر وہ کسی اور کے خلاف جا کے اسٹیٹمنٹ دیتا ہے, اور اس کیس میں چونکہ اعظم خان کی اسٹیٹمنٹ عمران خان کے خلاف ہے, تو پھر قانون یہ کہتا ہے, جس کو کہ نہیں مانا جاتا ان دی انلیگل ریپبلک آف پاکستان, کہ قانون یہ کہتا ہے کہ 164 کی اسٹیٹمنٹ اس نے ایکیوزڈ کے سامنے دینی ہے تاکہ ایکیوزڈ یہ کہہ سکے کہ بھائی مجھ پہ تو یہ الزام لگا رہا ہے, مجھے بھی آگے سے کراس کوسچن کرنے دو. بہرحال اعظم خان صاحب سے وہ اسٹیٹمنٹ لے لی گئی ہے. ابھی تک اسی اسٹیٹمنٹ پہ کھیلنے کا پلان ہے. ایک باقاعدہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اس کے لیے پاس کروایا گیا ہے, پریزیڈنٹ سائن نہیں بھی کیے تو وہ قانون ڈیمڈ اسنٹ سے بن چکا ہے. اس کے تحت ایک عدالت جو ہے وہ معرض وجود میں آ گئی ہے. وہ عدالت پچھلے پاکستان کے فورن منسٹر کو مسلسل اس کا فزیکل ریمانڈ دیتی چلی آ رہی ہے تاکہ اس سے کوئی ایسی چیز نکل آئے جو اگینسٹ فارمر پرائم منسٹر پاکستان جو ہے وہ استعمال. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہو رہا ہے اور جو ایف آئی اے کر رہی ہے, ان دونوں کا آپس میں چوری دامن کا ساتھ ہے. اینڈ اکارڈنگ ٹو جو لوگ فیملیئر ہیں وہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد جو ایف آئی اے کی ایک جے آئی ٹی ہے, پولیس ہے, لاہور کی پولیس ہے, وہ لوگ سب تیار بیٹھے ہیں کہ کمپیٹنٹ اتھارٹی جب ہمیں حکم دے گی تو پھر اسی کیس کے اندر ہم فارمر پرائم منسٹر پاکستان جناب عمران خان کو بھی گرفتار کر لیں گے. یہ تو ہوگی دو ڈیولپمنٹس آف دی وائز مین آف پاکستان. ایک امریکہ میں ایک فلم سیریز ہوا کرتی تھی مین ان بلیک, بچے دیکھتے تھے زیادہ تر. میں نے اس کے بارے میں کبھی دیکھا کہ وہ ایک کامک بک جو ہے نا, کامک بکس ہوتی ہیں جو, وہ اس کے اندر سے وہ آئیڈیا ڈیرائیو ہوا تھا, اس سے وہ ماخوذ تھی, اس کے اوپر تھی. مجھے پورا یقین ہے کہ کچھ عرصے میں پاکستان میں بھی کوئی ایسا جوان مرد اٹھے گا کہ وہ ایک کامک سیریز لکھے گا وائز مین آف پاکستان, تاکہ اس میں وائز مین آف پاکستان کی جو ساری وزڈم کی چیزیں ہیں وہ اس میں ڈاکومنٹ ہو سکیں گی. تو یہ تو ہوئی دو ڈیولپمنٹس. اب ایک تیسری ڈیولپمنٹ جو ہے, جو طریقہ واردات کو سمجھنے کے لیے وہ بہت ضروری ہے, اس کو بھی دیکھ لیں. وہاں سے بھی آپ کو بہت عقل مندی اور دانش مندی کا احساس ہوگا. اور پھر ہم واپس آئیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ کے کیس میں, اس کی ہم ڈاٹ کنیکٹنگ کرتے ہیں, اور ایف آئی اے کی میں آپ کو ایف آئی آر کی بھی کچھ چیزیں پڑھ کے سناتا ہوں. پچھلے 24 گھنٹے میں ایمان حاضر مزاری صاحبہ کو ایک بار پھر اڈیالہ جیل کے باہر سے گرفتار کر لیا گیا. ایک اینٹی ٹیرر کورٹ نے ایمان حاضر مزاری اور علی وزیر کی رہائی کا حکم جاری کیا تھا. علی وزیر کی رہائی کا تو کوئی اسٹیج آئی ہی نہیں, اس کو ریلیز کیا ہی نہیں گیا. بہرحال جب اڈیالہ سے ایمان حاضر مزاری کو ان کی وکیل جو ہیں زینب جنجوا وہ لینے کے لیے پہنچی اور سب لوگ پہنچے, تو وہیں ان کو اڈیالہ جیل کے باہر سے کسی اور کیس میں گرفتار کر دیا گیا. اب اس طریقہ واردات یہ کیوں ہو رہا ہے کہ سارا, اس کو تھوڑا سا, اور اس کی عقل مندی جو ہے اس کو بھی تھوڑا سا دیکھیں کہ ایمان حاضر مزاری کے اوپر جو 18-19 تاریخ کو پہلے پرچے کاٹے گئے, اس میں ایک پرچہ یہ کہتا تھا کہ ایمان حاضر مزاری نے آرسن اینڈ ڈیکوئٹی کا پرچہ تھا. یعنی ایمان حاضر مزاری نے ترنول پھاٹک کے اوپر جو تقریر کی, اس کے نتیجے میں وہاں انہوں نے توڑ پھوڑ بھی کی اور انہوں نے ڈاکہ بھی ڈالا. تو ظاہر ہے کہ جب یہ ایک میجسٹریٹ یا عدالت کے سامنے گیا تو نہ انہوں نے ڈاکہ ڈالا تھا نہ توڑ پھوڑ کی تھی, تو انہوں نے اس پر ان کو ضمانت دے دی. اس پہ وائز مین کو بہت غصہ آیا. انہوں نے دوسرا پرچہ پہلے ہی رکھا ہوا تھا سیڈیشن کا, جس میں بغاوت اور غداری اور اکسایا, انسائٹمنٹ ٹو وائلنس اینڈ واٹ ایور, غداری کے لیے, اس میں ان کو بند کر دیا. وہاں سے ان کے فزیکل ریمانڈ 3 دن کا ختم ہوا, مزید ریمانڈ نہیں دیا کہ عدالت نے ان کو جوڈیشل پہ بھیج دیا. جوڈیشل کا مطلب ہے کہ آپ کو پولیس کی کسٹڈی سے نکال کے, اب آپ انویسٹیگیٹ نہیں ہو سکتے, اب آپ کو ایک پراپر جیل میں بھیج دیا جاتا ہے جہاں سے آپ کی ضمانت ہوتی. جب وہاں سے اینٹی ٹیرر کورٹ نے ان کی ضمانت کی تو ان کو پھر گرفتار کر لیا گیا. اچھا, اب اس کا نیٹ افیکٹ کیا ہے؟ نیٹ افیکٹ یہ ہے کہ اگر آپ گوگل کے اوپر جائیں اور آپ لکھیں ایمان حاضر مزاری, تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ پوری دنیا کے جو میڈیا آؤٹلیٹس ہیں, ہندوستان, یورپ, امریکہ, ہر جگہ جہاں جہاں کوئی ملک میں انگلش کا کوئی پیپر نظر آتا ہے, شاید فرینچ بھی کر رہے ہو,
تو وہ ایمان حاضر مزاری کی تصویر اور خبر کہ ایمان حاضر مزاری کس طرح سے کھڑی ہے اگینسٹ دی پاکستان ملٹری اسٹیبلشمنٹ، اس کی خبریں وہاں پہ نشر کر رہے ہیں. یعنی ایمان حاضر مزاری جس کی عمر ابھی غالباً 26 برس ہوگی، بیکاز 1997 کی اس کی برتھ گوگل کے اوپر آ رہی ہے، تو 26 برس کی ایمان حاضر مزاری کو ابھی سے انہوں نے اسما جہانگیر صاحبہ کے اندر کنورٹ کر دیا، بلکہ اس سے زیادہ بڑا کر دیا، 26 برس کی ہے. تو یہ اور چند برسوں میں ایمان حاضر مزاری تھینکس ٹو دی وائز مین آف پاکستان اتنی بڑی ہو جائے گی ایز اے ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کہ اس کے بعد یہ اس سے ڈرنے لگ جائیں گے، بیکاز ادھر بیچارے انگریز محنت کر کے خرچہ کر کے کروڑوں ڈالر خرچ کر چکے ہیں، اور انہوں نے بڑی مشکل سے ایک برانڈ بنانے کی کوشش کی تھی ملالہ یوسفزئی کا، وہ ابھی بیچارہ بیلون اٹھا ہی نہیں ہے ٹھیک طرح سے. اور یہاں پر وائز مین نے بغیر خرچہ کیے ہوئے، اس پہ کوئی خرچہ ہوا ہی نہیں دنیا کا، اور انہوں نے ایمان حاضر مزاری کو پوری دنیا کے لیے اتنے بڑے لیڈر کی شکل میں کنورٹ کر دیا ہے. اب ایمان حاضر مزاری کا اور کچھ عرصے میں قد اتنا بڑا ہو جائے گا کہ وائز مین جو ہیں وہ ایمان حاضر مزاری کے ترلے منتیں کیا کریں گے کہ یار پلیز فلاں جگہ ہمارے لیے ایک مناسب سا ٹویٹ کر دیں، ہمارے لیے کوئی ہلکی اسٹیٹمنٹ کر دیں، ہمارے پہ ہاتھ ہلکا رکھیں، جس طرح سے یہ بعد میں اسما جہانگیر صاحبہ سے ڈرا کرتے تھے. یاد رکھیں وہ دن کہ کس طرح سے کسی عدالت کو، کسی سسٹم کو ہمت نہیں ہوتی تھی کہ اسما جہانگیر صاحبہ کے بارے میں ذرا بھی سخت بات کر سکے، بیکاز ان کا قد اتنا جو ہے وہ بڑا ہو چکا تھا. یہ یہاں پر ان کی اچیومنٹ ہے. بہرحال یہ طریقہ واردات دیکھیں. اب آ جائیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی ساری پروسیڈنگ کے اوپر، جہاں ایک بڑا انٹرسٹنگ پارٹ وہ بھی ہوا جبکہ یہ ساری آرگومنٹ مکمل کر لیے امجد پرویز صاحب نے جو وکیل ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے، تو لطیف کھوسہ صاحب نے ان کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا میں تہہ دل سے آپ کا شکر گزار ہوں کہ بالآخر آپ نے اپنی آرگومنٹ مکمل کر لی ہیں، اللہ کا بڑا شکر ہے، اور پورے پاکستان کو بھی بڑا شکر ہے، اور شور کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا ہوگا، اور بھی وکیلوں نے نماز شکرانہ پڑھی ہوگی کہ کسی طرح سے آرگومنٹ ان کے ختم ہو گئے. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے جو فیصلہ سنانا تھا، انہوں نے وہ فیصلہ جو ہے وہ نہیں سنایا، انہوں نے فیصلہ جو ہے وہ ریزرو کر لیا. اور اب امجد پرویز صاحب کے آرگومنٹ یہاں پہ ہیں کیا کہ عمران خان کو رہائی نہ ملے. آرگومنٹ انہوں نے دیے ہیں بہت سے، لیکن 3 بہت ہی انٹرسٹنگ تھے. ایک آرگومنٹ انہوں نے دیا کہ ہندوستان کے اندر راہل گاندھی کو صرف 2 سال کی، یہاں 3 سال کی سزا ہے، راہل گاندھی کو 2 سال کی سینٹینس تھی، لیکن ابھی تک وہ سینٹینس جو ہے وہ سسپینڈ نہیں ہوئی اور ختم نہیں ہوئی وغیرہ وغیرہ. اس پہ پہلا انٹرسٹنگ پہلو تو یہ ہے کہ ہندوستان کی کسی ہائی کورٹ کے اندر، اور بہت زیادہ ہائی کورٹس ہیں، کسی ہائی کورٹ میں شاید ہی کبھی پاکستان کی کسی ہائی کورٹ کی ججمنٹ کو کوٹ کیا گیا ہو. اگر آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہے تو لکھ دیں کامنٹس کے اندر. میرا نہیں خیال کہ ہندوستان کی ہائی کورٹس کے اندر وہاں کے وکلا، وہاں کی عدالتیں کوئی پاکستان کے پریزیڈنٹس کو زیادہ سیریسلی لیتی ہیں. لیکن یہاں عمران خان کو رہائی سے ڈپرائیو کرنے کے لیے امجد پرویز صاحب نے ہندوستان کا پریسیڈنٹ یا آرڈر سائٹ کرنے کی کوشش کی، اور سائٹ کرتے کرتے بھول ہی گئے کہ راہل گاندھی کو فوری طور پر گرفتاری کے حوالے سے بیل مل گئی تھی. راہل گاندھی کبھی گرفتار نہیں ہوئے، ان کے اوپر جو اسٹرکچر اور پابندی تھی وہ یہ تھی کہ پارلیمنٹ کی سیٹ ان کی وہ نہیں لے سکتے تھے اپنی لوک سبھا کے اندر، اور 2024 کے الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے تھے. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ چند دن پہلے یا چند ہفتے پہلے یہ دونوں چیزیں ختم ہو چکی ہیں. راہل گاندھی اب اپنی پارلیمنٹ میں سیٹ کلیم کر چکے ہیں، اور وہ 2024 کے الیکشن میں حصہ بھی لیں گے. کیس ان کے اوپر جو ہے وہ چلتا رہے گا. ان کو فار آل پریکٹیکل پرپسز کسی بھی قسم کی پینلٹی سے ان کو ریلیف مل چکی ہے. آپ بھی عمران خان پہ کیس چلاتے رہے، جو بھی آپ نے یہ بنایا ہوا ہے پھسٹی قسم کا کیس، اس کو چلاتے رہیں، کیس کو ریورٹ کر دیں، اس کو جیل سے تو نکالیں جہاں وہ 20 دن سے زیادہ جیل میں بند ہے. بہرحال ایک تو یہ آرگومنٹ. دوسرا امجد پرویز صاحب نے ایک آرگومنٹ بڑا یہ نکالا. انہوں نے کہا کہ جی خواجہ حارث صاحب نے جو ایفیڈیوٹ دیا تھا الیکشن اپنے ایز کاؤنسل آف دی عمران خان، وہ ہمیں اس کی کاپی اب ملی ہے، پہلے ملی نہیں تھی. اب ہم نے یہ ویریفائی کرنا ہے کہ ان کا یہ جو سرٹیفکیٹ اور ایفیڈیوٹ تھا یہ اصلی تھا، یہ جعلی تھا. یعنی وہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ خواجہ حارث جو ہیں وہ کبھی بھی اس کیس کا حصہ نہیں تھے. اب اس کی اس اسٹیج کے اوپر کتنی امپورٹنس ہے وہ میرا خیال ہے کوئی چیف جسٹس نے کو بہت سیریسلی اس پہ نہیں لیا یا لینا نہیں چاہ رہے ہوں گے. لیکن تیسرا ان کا آرگومنٹ بہت انٹرسٹنگ تھا. انہوں نے کہا کہ اس کیس کے اندر ریاست اور اسٹیٹ کو بھی ریسپونڈنٹ ہونا چاہیے تھا، جس پہ بعد میں لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ ہمیں کوئی اس پہ اعتراض نہیں ہے، لیکن اب اس اسٹیج کے اوپر آپ ریاست کو ریسپونڈنٹ نہیں بنا سکتے. اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ سوچ رہے ہوں گے کہ پھر ریاست ریسپونڈنٹ نہیں ہے تو کون ہے، کس نے پکڑا ہوا ہے عمران خان کو؟ اس کا کیس یہ ہے کہ ان کو اچھا چیف جسٹس صاحب نے بھی یہاں پر امجد پرویز صاحب کو یاد کروایا کہ اس سٹیج کے اوپر آپ کو کیوں خیال آیا کہ ریاست کو اس کا ریسپونڈنٹ ہونا چاہیے، جبکہ کیس اکتوبر 2022 سے چل رہا ہے اور یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ای سی پی کی یہ پرائیویٹ کمپلینٹ ہے. کسی بھی سٹیج پہ ای سی پی نے ریاست کو اس میں ریسپونڈنٹ بنانے کی کوشش نہیں کی، نہ ہی ایڈیشنل سیشن جج کے سامنے ای سی پی نے کوشش کی، نہ ایڈیشنل سیشن جج کو خود سے اس چیز کا خیال آیا. اب آپ کو اس کا خیال کیوں ہے؟ یہ کلیئرلی ڈیلنگ ٹیکٹک ہے، ایک آخری مطلب بالکل کچھ بھی نہیں بچا تو یہ ڈنڈا بھی مارو، یہ پتھر بھی مارو تالاب کے اندر، وہ والی کہانی تھی. اور عمران خان، اور اس کا بیسک ساری لاجک یہ ہے کہ چونکہ عمران خان کی فزیکل کسٹڈی
रियासत की जेल में है, इसलिए रियासत को इसका रेस्पोंडेंट होना चाहिए। तो रियासत आके क्या बताएगी कि इमरान खान को जेल से इसलिए रिलीज नहीं करना चाहिए कि जेल में शोर बहुत मचाता है, रात को सोता नहीं है, उसने वहां पे लड़कियों को छेड़ा है, उसने क्या किया है। मतलब इंतहाई बोगस और घटिया और फजूल ये आर्गुमेंट है। इमरान खान रियासत की जेल में सिर्फ इसलिए है कि इलेक्शन कमीशन की पिटिशन या कंप्लेंट के नतीजे में एडिशनल सेशन जज ने गिरफ्तारी का हुक्म दिया, और यूं इमरान खान की फिजिकल कस्टडी एक रियासत की जेल के पास है, और वो आपने देखा ही है कि रियासत उस पर कितना ज्यादा खेल चुकी है। बहरहाल ये उनके आर्गुमेंट से। अब क्या इसका फैसला होगा, मैंने थोड़ा सा पता करने की कोशिश की। दो पॉसिबिलिटीज हैं। एक फैसला ये हो सकता है कि तोशा खाने के केस में एडिशनल सेशन जज दिलावर हुमायूं का जो जजमेंट वर्डिक्ट है उसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुकम्मल तौर पे सस्पेंड कर दे और इमरान खान साहब को वहां पे रिहाई मिल जाए। और 99% वकला का ख्याल है कि यही होना चाहिए और यही होगा। अभी भी उनको बहुत ज्यादा उम्मीद है, मैंने बहुत से लोगों से पूछा। दूसरी पॉसिबिलिटी है कि केस सस्पेंड हो, एक तरह से इमरान खान को रिहाई मिल जाए, फिजिकल तौर पे बेल आउट हो जाए, और केस को रिवर्ट बैक कर दिया जाए टू द कोर्ट ऑफ द एडिशनल सेशन जज। और वहां जब दिलावर हुमायूं चूंकि ओएसटी बन गए हैं, बरतानिया में ही बैठे में, तो किसी और एडिशनल सेशन जज के पास केस लगेगा, और फिर आप इसको कभी भी इस केस के बारे में सुनेंगे नहीं, और ये केस आपकी मंजर आम से गुम हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि इमरान खान की गिरफ्तारी तो कल ही, जैसी उनकी रिहाई अगर बेल होगी, तो उनकी गिरफ्तारी जो है वो साइफर के केस में डाल दी जाएगी, जिसका मैं हल्का सा जिक्र कर चुका हूं कि शाह महमूद कुरैशी साहब का रिमांड बढ़ता चला जा रहा है, और उसमें जो आजम खान साहब हैं उनकी स्टेटमेंट उनके पास है। और ये जो केस है साइफर का, इसके लिए लाहौर की पुलिस और एफआईए की जीआईटी टीम वाला तैयार बैठे हैं, और वो सिर्फ इशारे का इंतजार कर रहे हैं कि उन्हें गिरफ्तार कर लेना। अब जैसे मैंने आपको कहा था कि मेरे पास एफआईआर की एक कॉपी भी मेरे पास है फोन के अंदर, मुझे जरा मौका दे कि मैं एफआईआर की कॉपी आपको पढ़ के सुनाऊं। अच्छा, ये कॉपी जो है एफआईआर की 2 पेज की कॉपी है। 15 अगस्त 2023 पे इसमें साइन किए हैं मियां साबिर हुसैन साहब ने, जो अपेरेंटली एडी हैं, एडिशनल डायरेक्टर PSCTW FIA हेडक्वार्टर इस्लामाबाद, FIA CTW 97798 वाला इसका है कॉपी। ठीक, ये इसका सेकंड पेज से मैं पढ़ रहा हूँ, 2 लाइनें पढ़ रहा हूँ, ज्यादा आपको बोर नहीं करता, लेकिन 2 लाइनें जो है ना, ये 14 तबक आपके रोशन हो जाते हैं। एक्यूज पर्सन हैं, कौन है इसमें एक्यूज पर्सन? शाह महमूद कुरैशी हैं, इमरान खान है और लोग। Accused persons compromised the entire cipher security system of the state and state communication method of Pakistani missions abroad। यानी इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने साजिश करके पाकिस्तान का जो साइफर सिक्योरिटी सिस्टम है उसको तबाह कर दिया है, जिसके नतीजे में जितनी सीक्रेट कम्युनिकेशन है पाकिस्तान की रियासत की, उसका सारा मेथड जो है वो एक्सपोज हो गया। These actions by the accused persons directly stroke indirectly benefited the interest of foreign powers and caused loss to the state of Pakistan. The competent, ये जरा आप अंदाजा लगाएं इसको, आप अंदाजा लगाएं इसको। ये इनकी एफआईआर का बेसिक है कि इसके नतीजे में ये जो साइफर की कॉपियां हैं जो ये चली गई है इंटरसेप्ट के नतीजे में, इसके नतीजे में पाकिस्तान का साइफर सिक्योरिटी सिस्टम जो है वो दुनिया के सामने सारा का सारा एक्सपोज हो गया, और पाकिस्तान की सारी सीक्रेट कम्युनिकेशन जो थी वो खत्म हो गई। और इसका मुझे जो ये पता चला है कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने उनको बताया है कि हजूर वाला, मैं फॉरनर, पाकिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर हुआ करता था, ये साइफर डिक्लासिफाई हो गया था, जो एक्चुअल ट्रिपल कोडेड साइफर आया। ये कह रहे हैं कि वो साइफर का कम्युनिकेशन सिस्टम ही सारा एक्सपोज हो गया, और सारी सीक्रेट कम्युनिकेशन की जो कैपेसिटी थी पाकिस्तान की वो खत्म हो गई है। इन बेवकूफ़ों को, ये जो भी हैं बेचारे, तालीम का देखें, अब क्या करें इसके बारे में, क्या कहें। बहरहाल जो एक्चुअल ट्रिपल कोडेड साइफर आया है वॉशिंगटन से पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस में, वो ट्रिपल कोडेड साइफर जो क्लासिफाइड है वो वहीं पड़ा हुआ है। उसकी आगे से अंग्रेजी जुबान के अंदर कॉपीज भेजी गई हैं प्राइम मिनिस्टर को, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को, चेयरमैन जॉइंट चीफ को, DGI को, फॉरेन सेक्रेटरी को, और बाद में उसको कैबिनेट ने डिक्लासिफाई भी कर दिया। उसकी एक कॉपी प्रेसिडेंट के ऑफिस भेजी गई, एक चेयरमैन सेनेट को भेजी गई, वगैरह वगैरह। और जो इंटरसेप्ट ने पब्लिश किया है, उन्होंने कोई कोडेड साइफर नहीं पब्लिश किया। उनको अगर मिली भी कोई चीज़ है तो वो कॉपी मिली अंग्रेजी जुबान की, जो इनमें से किसी एक शख्स के पास थी। वो कहते हैं एक आर्मी ऑफिसर ने उनको कॉपी दी है, उन्होंने कोई कॉपी की शक्ल वहां प्रिंट नहीं की, इमेज, बल्कि उन्होंने उसके कंटेंट पब्लिश किए। असल डिबेट ये होनी चाहिए थी कि क्या ये कंटेंट सही हैं और इसका मतलब क्या है। और यही डिबेट दर हकीकत यहाँ पे हुई अमेरिका में, जहां स्टेट डिपार्टमेंट के कदम पहली दफा लड़खड़ाए हैं 16-17 महीने में, और उनको मानना पड़ा है कि हाँ कुछ ना कुछ हुआ था, क्योंकि इससे पहले वो कहते थे कि डोनाल्ड लू ने ऐसी कोई बात की नहीं है, ये बकवास है, हमारा कोई इसमें रोल नहीं है, फला फला फला। तो उनको थोड़ा सा वो डिफेंसिव पे चले।
लेकिन पाकिस्तान में तो ये डिबेट हुई नहीं है कि साइफर के कंटेंट का मतलब क्या है, ये सही है ये गलत है। ये तो बात अब साबित हो गई कि कंटेंट एग्जिस्ट करते थे, तो इसका मतलब क्या है? वहां उल्टा ये हो रहा है कि जो एफआईआर बनाई है, अब आपने सुन लिया इस एफआईआर के पॉइंट, कि शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान ने मिलकर कोई ऐसी हरकत की है जिसके नतीजे में पाकिस्तान की जो साइफर कैपेबिलिटी है और सीक्रेट कम्युनिकेशन कैपेबिलिटी है वो तबाह व बर्बाद हो गई है, और दुश्मन की ताकतों को और फॉरेन पावर्स को जो है ना पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का मौका मिला। आई मीन कितना एक कमजोर ये केस है। मैं तो ये एफआईआर पढ़े बगैर ही आपको इतने दिनों से बता रहा हूँ कि ये कमजोर केस है, लेकिन मैंने अब आपको एफआईआर का ऑपरेटिव पार्ट भी पढ़ के सुना दिया। ठीक, तो ये हो गई कहानी वाइज मैन की। अब मैं सोच रहा था कि ये इतना ज्यादा तरदद करने की क्या जरूरत है, इतनी यानी इतनी मेहनत जो कर रहे हैं कि एफआईए इन्वेस्टिगेशन कर रही है, उसमें पता नहीं सैकड़ों सफ़ों के कागज लिखे जाते हैं बार बार। जब आपने कुछ करना है तो आप वैसे ही कर लिया करें, इतनी मेहनत करके केस बनाने की क्या जरूरत है? मुझे याद आ रहा है कि उर्दू के मशहूर मज़ाह निगार शफीकुर रहमान, जिन्होंने किताबें लिखी थी हमाकतें और मजीद हमाकतें, उन्होंने एक दफा जब नादिर शाह ने, पर्शियन जो किंग था ईरान का, उसने जब 1739 में हमला किया और वहां पे हिंदुस्तान के तख्त पे मुगल बादशाह थे बेचारे बहुत ही कमजोर से, मोहम्मद शाह रंगीला, तो हमाकते या मजीद हमाकते में लिखते हैं कि हिंदुस्तानियों ने उनसे पूछा, मुगलों ने उनसे पूछा कि आप हम पे हमला क्यों कर रहे हैं? तो नादिर शाह ने उसके जवाब में कहा कि एक वजह तो ये है कि हमारा ईरान और हिंदुस्तान के दरमियान में कभी बाजाबता तौर पे जंग हुई नहीं है, तो एक तो वजह ये है कि हम हमला कर रहे हैं। दूसरी वजह यह है कि हमारा दिल चाह रहा है कि हम हमला कर रहे हैं। तो जब आपका दिल चाह रहा है कि आपने इमरान खान को या किसी को गिरफ्तार करना है और उसको 7 साल के लिए 14 साल के लिए जेल में बंद करना है, आप वैसे ही कह रहे हैं। इतनी ज्यादा मेहनत करने की क्या जरूरत है कि ये केस इधर से पकड़ के बनाए, वकील के कत्ल का केस बनाए, फलां चीज बना दें, साइफर का केस बना दें? क्यों कर रहे हैं इतनी सारी चीजें? वैसे ही जब आप चीजें कर लेते हैं तो इतनी चीजें क्यों करते हैं? अभी आप सबके जहन में ये सवाल पैदा होता है कि रोज ये सवाल उठाया जाता है कि आगे क्या होगा। मेरा एनालिसिस बड़ा क्लियर है। बावजूद इस तमाम तर ताकत के जो निज़ाम शो कर रहा है, जिसके नतीजे में तहरीक इंसाफ को तितर बितर कर दिया गया है, इमरान खान जेल में पड़े हुए हैं, 20 से ज़्यादा दिन हो गए हैं, अदालतें सजदा सजदे में पड़ी हुई हैं, सब कुछ हो गया है, उसके बावजूद पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जिस निज़ाम को खड़ा करना चाह रही है, डीलिमिटेशन करके, जेरी मैंडरिंग करके, इलेक्शन कमीशन के थ्रू, एक मैनेज इलेक्शन के थ्रू, ये नहीं हो सकेगा। ये नहीं हो सकेगा बिकॉज कुछ ऐसे लॉज ऑफ नेचर भी हैं जिसके नतीजे में अपनी मर्जी का एक, ये केयर टेकर गवर्नमेंट चलती जाएगी, इलेक्शन जैसा कैसा भी करवाएंगे, अपनी मर्जी का एक ऐसा सस्टेनेबल निज़ाम जो 5 साल चले, ये नहीं हो पाएगा। इमरान खान के साथ नेगोशिएशन सिस्टम को, इस्टेब्लिशमेंट को करनी ही पड़ेगी। लेट्स सी कैसे चीजें शेप अप होती हैं, बात करते हैं। थैंक यू।